बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाजिर खिदमत है। खबरें बहुत सी हैं, इंकिशाफात भी हैं और मालूमात भी हैं। तो पहली खबर ये कि इमरान के कार खास ने इंकिशाफात कर दिया। वो कौन है, क्या कह रहा है, ये बताऊंगे आपको। और फिर दूसरी खबर ये है कि ज़ैन कुरैशी आउट और ज़रताज गुल इन हो गई। कहाँ, कैसे? शेख रशीद का एतराफ। और फिर उन्होंने एक और दावा कर दिया, कश्तियां जला दी हैं, एक रोज एक काल आएगी और बस। इसका क्या मतलब? बड़ी खतरनाक सिचुएशन है, बड़ी मजेदार बात है, बताते हैं आपको ये भी। और फिर काल कोठी का वावेला करने वालों ने मुझे ड्रम में कैद रखा था। ये सब कुछ क्या है, इनकी आगाही आपको दूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात यही करते हैं कि काल कोठी का वाविला अभी तक जेल की कैद तन्हाई की बात जो है वो चल रही है। और मजहर अब्बास जैसा तज्जियाकार, तबसराकार, सहाफ़ी, जय्यद सहाफ़ी ये कह रहा है हमें क्या पता, ये जो तस्वीरें गवर्नमेंट ने दी हैं, जो रिपोर्ट के साथ मुंसलिक की गई है तस्वीर, ये असली भी है कि नकली। अब जब एक जिम्मेदार आदमी ये कहे तो फिर जाहिर शक तो पड़ ही जाता है। तो अभी दावा तो ये था काजी साहब का भी कि सरप्राइज रेड करके वो देख लेंगे सहूलियात मिल रही हैं कि नहीं मिल रही हैं, लेकिन काल कोठी का शोर बड़ा। अब जावेद लतीफ साहब मैदान में छाल मारी, उन्होंने कहा जनाब इमरान खान के दौर में मुझे ड्रम में रखा जाता था, एक ड्रम उसके अंदर डाल दिया जाता था, जानवर के बंद कर दिया जाता था, तो मुझे तो कैद ड्रम में रखी गई। तो काल कोठी तो बहुत बड़ी चीज है, बाकायदा एक जगह तो होती है। तो वो लोग शोर मचा रहे हैं जिनको बाकायदा सहूलियात दी गई हैं, हुकूमत ने सहूलियात दी हैं, अदालतों ने उनको रियायत दी है, रिलीफ दी है, वो शोर मचा रहे हैं। तो उन्होंने तो साफ जवाब दे दिया कि जनाब जुल्म ये भी है जो आपके दौर में होता रहा। अगली बात कि वो जो मैंने कहा ना कि इमरान के कार खास के इंकिशाफात, तो वो एक अहम आदमी जो बहुत करीबी उनका बड़ा खास आदमी, बड़ा वफादार, बड़ा जिम्मेदार, लेकिन रूपोश, कहने के बावजूद, सामने आने के बावजूद भी फिर दोबारा रूपोश, वो शख्स कह रहा है कि जनाब ये जो कुछ भी हुआ ये सब इमरान खान साहब की मनसूबाबंदी के तहत हुआ। उन्होंने गिरफ्तारी, बल्कि 9 मई से पहले गिरफ्तारी की सूरत की मनसूबाबंदी की हुई थी, और बाकी भी मामला बताए थे 1 2 3 4 5 6 7 तक कि ये मनसूबाबंदी यूं होगी कि अगर ऐसा हो तो उसका क्या क्या जवाब दिया जाएगा, किस तरह दिया जाएगा। सारी मनसूबाबंदी कप्तान ने खुद की थी। ये उस वफादार ने एक इंटरव्यू में ओपन कर दिया जो था siyaset.com, siyaset.pk में उन्हें इंटरव्यू दिया। और वो कौन है सियासतदान? तहरीक इंसाफ पंजाब के सदर हम्माद अजहर साहब। उन्होंने ये कहा, उनकी बड़ी खिदमात है, वो रुपोश हैं, वो मंदिर आम पर भी आए थे, इस्लामाबाद में भी नजर आए थे, फिर वापस फिर चले गए। वो कहते हैं हमें हुक्म है कि हम रूपोश हैं, अपनी गिरफ्तारी न दें, बस एक काल का इंतजार, एक काल आएगी आखिरी, कश्तियां जला दी हैं, एक काल आएगी। यानी इस मनसूबाबंदी की जो आखिरी बात है वो ये है कि एक काल, और उसके बाद फिर बस। बस से मुराद आप खुद समझ लें कि 9 मई जैसा एक और वाकया, ये उन्होंने इंकिशाफात कर दिए। तो इससे इमरान खान को, तहरीक इंसाफ को, उनके फॉलोअर्स को क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होगा, ये तो शायद हमारे अदर को इसका अंदाजा नहीं। लेकिन मोहसिन नकवी साहब का दावा है, जो वजीर दाखिला, वो कहता है हमारे पास सारे शवाहिद हैं, कॉल भी हमने रिकॉर्ड की हुई है, वक्त आने पर सारी चीजें हम मंजर हम पे ले आएंगे, और ये रिपोर्ट जो है ये भी कहीं जाने नहीं पाएंगे, ये सब पकड़े जाएंगे, सब पूरा वक्त आने वाला है। अब क्या होता है क्या नहीं होता है ये अलग बात है, लेकिन बहरहाल ये हो गया। अब शेख रशीद साहब क्या कह रहे हैं? शेख रशीद साहब ये कह रहे हैं कि जनाब मैं इमरान खान के साथ था हूं, और ईद के बाद इमरान खान मजीद ताकतवर होने वाला है और मैं उसके साथ खड़ा नजर आऊंगा। लेकिन उन्होंने एक एतराफ़ किया है, एतराफ़ ये किया कि जनाब उनकी माफ़ी और चिल्ले जो है वो कबूलियत नहीं पा सके, उनकी माफ़ी नहीं हुई, चिल्ले कबूल नहीं किए गए, और वो जाहिर है
وہ سزا کیوں ملی؟ وہ کہتے ہیں اس لیے کہ جو مجھے تحریری طور پہ دیا گیا تھا معاہدے کے تحت یہ پڑھ دوں، وہ میں نے نہیں پڑھا، اس میں نے کچھ ملاوٹ کی، یعنی پریس کانفرنس بھی بناسپتی کرتی انہوں نے، لہٰذا وہ کہتے ہیں مجھ سے ناراض ہیں ذمہ داران، گیٹ نمبر 4 پہلے ہی بند تھا، تو باوجود کوشش کے اسٹیبلشمنٹ سے میری صلح نہیں ہو سکی۔ اب عید کے بعد دمادم مست کلندر ہوگا، عمران خان مزید مضبوط ہوگا اور ہم ان کے ساتھ ہوں گے۔ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ پہلے ہی ان کے ساتھ تھے تو کیا تھے، ان کو ہرایا کسے؟ ان کو خود پہلے ان کو گلے شکوے تھے کہ ان کے مقابلے پہ باقاعدہ تحریک انصاف نے ٹکٹ دے دیا اور ان کو جان بوجھ کے ہروایا گیا، سب کچھ کیا گیا، لیکن وہ الزام لگا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ پہ کہ اسٹیبلشمنٹ سے میری صلح نہیں ہوئی، اس لیے جناب میرے ساتھ یہ سارے معاملات ہوئے۔ اب بات کرتے ہیں زین قریشی آؤٹ، تو خالی زین قریشی آؤٹ نہیں ہوئے، پورا شاہ محمود قریشی خاندان جو ہے وہ آؤٹ ہو گیا۔ ان کی یعنی زین قریشی کی بہن مہربانو، انہوں نے بھی بڑا الیکشن لڑا، سب کچھ کیا، لیکن گلا شکوہ یہ ہے کہ انہوں نے ضمنی الیکشن میں اپنا وہ کردار ادا نہیں کیا جو انہیں کرنا چاہیے تھا، لہٰذا ان پر کاٹا لاتا کپتان نے۔ شاہ محمود قریشی کی قید، سزا، سارے معاملات جو ہیں وہ سب کسی کھاتے میں نہیں، ضائع ہو گئے، بے سود ہو گئے۔ اب زین قریشی کو فارغ کر کے ان کی جگہ پارلیمانی لیڈر جو قومی اسمبلی میں بنایا گیا ہے وہ بنا دیا گیا زرتاج گل کو، اور زرتاج گل جو چوکے چھکے لگا رہی تھی نا، وہ ان کے کامیاب ہو گئے کہ کپتان نے ان کو پارلیمانی لیڈر بنا دیا۔ آپ کو پتہ ہے اپوزیشن لیڈر کے بعد بڑی پوسٹ جو ہوتی ہے وہ پارلیمانی لیڈر کی ہوتی ہے، اور پارلیمانی لیڈر جو ہے وہ بنی زرتاج گل۔ حالانکہ جمہوریت میں یہ ہوتا ہے کہ جو اپوزیشن میں ہوتا ہے، اپوزیشن لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپوزیشن جماعت کا سربراہ ہوتا ہے۔ گوہر یعنی بیرسٹر گوہر خان کیوں بننا چاہیے تھا، لیکن ان پہ اعتبار نہیں کیا گیا، ان کی جگہ جناب عمر ایوب خان کو بنایا گیا۔ پھر پارلیمانی لیڈر کی باری آئی تو وہ جناب زین قریشی کا نام آیا کہ وہ سیاسی شخصیت تھے اور سیاسی خاندان سے تعلق رکھتے تھے، لیکن اب باجی ان کی بھی چھٹی ہو گئی اور کپتان نے فیصلہ کر لیا۔ بالکل فیصلے سارے کپتان کے ہوتے ہیں، یہ ابھی تک ہے، کہاں سے کیسے رابطے ہیں کپتان کے کسی کو نہیں ابھی تک پتہ لگ رہا۔ جو حماد اظہر صاحب نے انکشافات کیے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ رابطے میں، کپتان سے رابطے میں ہدایات کے مطابق سارا کام ہوتا ہے، اور کپتان نے خود اعتراف کیا کہ جناب سوشل میڈیا پر میں نے ٹویٹ نہیں کی، لیکن میں اسے آن کرتا ہوں، سب کچھ میری مرضی کے مطابق ہو رہا ہے، اور میں سوشل میڈیا کو سلام کرتا ہوں، اس ٹیم کو، وہی ان کے اصل ٹائیگر ہیں، کیونکہ جو ٹائیگروں کا سربراہ تھا عثمان ڈار وہ بھی ان مشکلات میں کہیں نظر نہیں آ رہا، لہذا انہوں نے سوشل میڈیا کو بکپ کیا ہے، کیونکہ ان کی اب لڑائی ساری سوشل میڈیا کی ہے۔ لیکن یہ بڑی خطرناک بات ہے کہ ایک فون اور بس کشتیاں جلا دی ہیں، اور یہ آخری نشانی ہوگی ایک فون کی، اور اس کے بعد پھر بس، یہ جو حماد اظہر نے یہ کہا ہے نا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اب انہوں نے کیا کہ قوم کے دکھ میں کہا ہے، یا انہیں کسی معصومیت میں کہا ہے، یا وہ بھی اب تنگ آ گئے ہیں اپنے کپتان سے، ان کی ہدایات سے، تو اس لیے انہوں نے انکشاف کر کے اس کو کلوز کرنے کے لیے کوشش کی ہے۔ بہرحال یہ کام ہو گیا حماد اظہر صاحب کی طرف سے، جو ابھی تک روپوش ہیں اور بڑے وفادار عمران خان کے بڑے اہم ساتھی ہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔